बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रावलपिंडी के साबिक़ कमिश्नर जिनके बारे में कहा गया था कि उनका ज़हनी तवाज़न दुरुस्त नहीं है, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें उन्होंने कच्चा चट्टा खोलने की कोशिश की थी कि किस तरह से इंतखाबात के नताइज तब्दील किए गए हैं। उनकी तरफ से एक एक बात प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता दी गई। उन्होंने कहा कि मेरा ज़मीर जाग गया है, मैंने कौम के साथ धोखा किया है, मैंने नताइज को तब्दील किया, मेरे हुक्म पर ऐसे ऐसे लोगों को हरा दिया गया जो 70 हज़ार की लीड से जीत रहे थे। मैं कौम से माफ़ी मांगता हूँ। उन्होंने साथ ये भी कहा कि मेरे साथ ये सारा कुछ करने में चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर वो भी शामिल हैं। उन्होंने भी ये सारा कुछ किया है, नताइज तब्दील करने में, जीते हुए लोगों को शिकस्त देने और हारे हुए लोगों को जिताने में। उनकी तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये सारा कुछ, ये इतराफ़ात, ये दावे, ये सारा कुछ किया गया था। उनकी ज़हनी हालत पर शक का इजहार किया गया, ख़ुसूसी तौर पर राना सनाउल्लाह और मुस्लिम लीग नून के दीगर हलकों की तरफ से कहा गया कि इसका ज़हनी तवाज़न ठीक नहीं है। बल्कि ये बात तो आमिर मीर जो वज़ीर इत्तलात पंजाब हैं, उनकी तरफ से भी ऐसा ही दावा किया गया था। आज उसी कमिश्नर साहब की तरफ से, लियाकत अली चट्टा साहब की तरफ से एक बयान सामने आता है। ये बयान अखबारात में शाया हुआ, टीवी चैनल पर चलता रहा, इसने बड़ी पजीराई हासिल की। इस बयान में वो ख़ुद सामने नहीं आए। उन्होंने जिस तरह पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उस तरह से नहीं की, बल्कि उनका बयान जारी हुआ है। ये ऑडियो बयान नहीं है, हाथ से लिखा हुआ बयान है। वो ख़ुद कहाँ पे हैं अभी तक किसी को भी मालूम नहीं। उनके लवाहिकीन को नहीं पता, सहाफ़ियों को नहीं पता। सहाफ़ी खोज लगाते रहे लेकिन कहीं से उनका पता नहीं चला कि वो कहाँ हैं। ये इन्होंने जो बयान दिया है ये उनका अपना बयान है या फिर उनकी तरफ से ये बयान किसी और ने जारी किया है। अपने इस बयान में उनकी तरफ से कहा गया, धांधली, इल्ज़ामात, झूठ, सियासी जमात के बहकाने पर मैंने बयान दिया था। मज़ीद वो कहते हैं, 9 मई के वाक़यात में मफरूर रहनुमा से लाहौर में खुफिया मुलाकात की, आला ओहदे की यकीन दहानी मुझे कराई गई, प्रेस कॉन्फ्रेंस का बहाना बनाकर ड्रामा किया, तमाम ज़िम्मेदारी कबूल करता हूँ, हुकाम के आगे सरेंडर करता हूँ। ये सारा कुछ उन्होंने अपने बयान में कहा। साथ उन्होंने ये भी कहा कि मेरा बयान सरीहन गैर ज़िम्मेदाराना अमल और गलत बयानी था। रिटर्निंग अफसर धांधली में मुलव्वस थे, न मैंने पिंडी डिवीज़न में किसी की हमायत या मुदाखलत का हुक्म दिया था। रिटायरमेंट पर परेशान था। मंसूबा सियासी जमात की आला क़यादत की हदायत पर बनाया। वो मज़ीद भी कहते हैं, अवाम में नफ़रत भड़काने, सनसनी के लिए ख़ुदकुशी, फांसी पर लटकाने जैसे जज्बाती बयानात दिए, इंतखाबात दागदार करने के लिए अदारों, चीफ़ जस्टिस और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर का नाम लिया। नदामत है, माफ़ कर दें। लियाकत अली चट्टा का इलेक्शन कमीशन को बयान रिकॉर्ड करवाया गया। ये इस खबर में बताया गया है। लियाकत अली चट्टा की जो लोग ज़हनी कैफियत पर बात कर रहे थे, आज उनको लियाकत अली चट्टा दुनिया का अजीम तरीन आदमी और दानिशमंद तरीन शख्स नज़र आता है। आज उसकी तारीफ़ें हो रही हैं कि देखें इसने किस तरह से एतराफ़ कर लिया। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है कमिश्नर के, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जिसमें उन्होंने सारा कुछ इल्ज़ामात की सूरत में सामने रखा था, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिसकी मैं ज़िक्र कर रहा हूँ, अतात अरर थे, अहमद ख़ान थे और अज़मा बुखारी साहिबा थी। उनकी तरफ से जो कुछ भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा गया, जो कुछ उन्होंने कहा कि इसके पीछे कौन है, उन्होंने असलम इकबाल का नाम लिया था। अब कमिश्नर की तरफ से जो स्टेटमेंट सामने आई है, लिखी गई स्टेटमेंट जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन के सामने मुबैना तौर पर दी है, उसमें सारा कुछ वही कहा गया है कि पीटीआई का एक रहनुमा और उसने मुझे लालच दिया था। एक बंदा जो कमिश्नर है उसको लालच दिया जाता है कि उसको क्या सदर पाकिस्तान बनाने का लालच दिया जाएगा या क्या ड्रावा दिया गया होगा।
بہرحال جو کچھ ان کی طرف سے بیان اب سامنے آیا ہے، جس طرح سے انہوں نے اعترافات کیے ہیں، جس طرح سے اپنے پہلے بیانات کی نفی کی ہے، اس سے پھر کیا لگتا ہے کل تک آخر میں ہو سکتا ہے کہ کمشنر صاحب کی طرف سے یہ بھی کہہ دیا گیا ہو جو انہوں نے بیان دیا ہے کہ کل میں ہاتھی تھا، آج میں خرگوش ہو گیا ہوں۔ بہرحال ان لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی ہے جو کمشنر کے بیان کو پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ یہ من گھڑت ہے، یہ بے بنیاد ہے۔ تو باقی ناظرین آپ بھی ذرا ہاتھ دل پر رکھ کر بتائیے کہ الیکشن کمیشن پر اس وقت دباؤ تھا جب انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی، یا اب دباؤ ہے جو انہوں نے اب یہ بیان جاری کیا ہے؟ ادھر تھوڑی بات کر لیتے ہیں عمران خان صاحب کے دکھ کی۔ عمران خان صاحب کو بے شمار دکھ ہو سکتا ہے بھی، ہو کیا سکتا ہے بلکہ دکھ ہے، کیونکہ عمران خان کا دعویٰ ہے، ان کی پارٹی کا دعویٰ ہے، جس میں کافی حد تک صداقت بھی نظر آتی ہے، اور اس صداقت کی سب سے بڑی گواہی کمشنر لیاقت چٹھا کی طرف سے دی گئی تھی، اور اس سے بھی انتخابی ساکھ کی گواہی نعیم الرحمان جماعت اسلامی کے جنہوں نے اپنی سیٹ واپس کر دی تھی ان کی طرف سے آئی تھی۔ ایک جیتا ہوا شخص کیسے اپنی سیٹ واپس کر سکتا ہے؟ باقی بھی کئی لوگوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نہیں جیتے، ہم ہارے ہیں، تحریک انصاف جیتی ہے۔ تو اس سے اندازہ کرنے میں آسانی رہتی ہے کہ کتنی زیادہ انتخابات میں بے ضابطگی ہوئی ہے، خصوصی طور پر انتخابات کے بعد نتائج کو تبدیل کر کے۔ عمران خان کی پارٹی کا یہ موقف ہے کہ ان کی سیٹوں کی تعداد 180 تھی، 179 تھی، تو وہ سیٹیں ہمیں واپس کی جائیں، تو فارم 45 کو بنیاد بنایا جائے، لیکن الیکشن کمیشن کی طرف سے ایسا کرنے کی بالکل ہی کوئی موڈ نظر نہیں آتا۔ فارم 45 کو تسلیم کرنے کے لیے الیکشن کمیشن جو انہی کے نمائندوں کی طرف سے جاری کیا گیا ہے اس پر رزلٹ مرتب ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ تو اگر اس پر رزلٹ مرتب نہیں ہوگا تو انتخابات کی ساکھ ایسے ہی رہے گی جیسی اب ہے، اور عمران خان اس پر دکھی ہیں۔ عمران خان کی ساری پارٹی دکھی ہے، جنہوں نے مرکز میں حکومت بنانی تھی، جنہوں نے پنجاب میں حکومت بنانی تھی، خیبر پختونخوا میں تو چلے ان کی حکومت بن رہی ہے۔ تو عمران خان دکھی نظر آتے ہیں، انہوں نے اپنا دکھڑا IMF کے سامنے رکھا ہے۔ عمران خان کو کسی بھی حد تک جانے کی انصاف کے لیے اجازت ہونی چاہیے، ہے بھی، لیکن جہاں تک IMF کو دکھڑا سنانے کی بات ہے، اس سے اتفاق نہیں کیا جا سکتا کہ عمران خان IMF کو خط لکھیں، IMF کے پاس اپنے لوگوں کو بھجوائیں، اور IMF کو قائل کیا جائے کہ وہ پاکستان کو قسط نہ دے۔ عمران خان کے لیے یہ خط لکھنا انتہائی زیادہ مشکلات کا باعث بن سکتا ہے۔ اگر ان کی طرف سے ابھی تک خط نہیں لکھا گیا تو ان کو پھر چاہیے کہ خط لکھنے سے تھوڑا سا گریز کریں۔ ادھر تحریک انصاف کی انٹرا پارٹی کے انتخابات ہو رہے ہیں، پہلے گوہر خان کو چیئرمین نامزد کیا گیا تھا، لیکن اب علی ظفر کا نام لیا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ عمران خان کی حکمت عملی ہے کہ وہ کس کو پارٹی کا چیئرمین نامزد کرتے ہیں، جس کا انٹرا پارٹی الیکشن میں انتخاب بھی ہو جائے گا۔ باقی تحریک انصاف کے زیادہ تر لوگ سنی اتحاد کونسل کا حصہ بن چکے ہیں، جبکہ بیرسٹر گوہر اور اسد کیسر انہوں نے وہ پارٹی جوائن نہیں کی۔ ہو سکتا ہے کہ عمران خان کی طرف سے اسی بنیاد پر گوہر خان پر اعتماد نہ کیا گیا ہو، چیئرمین کے لیے انہوں نے علی ظفر کا نام دے دیا ہو۔ بہرحال عمران خان کا دکھ اپنی جگہ، لیکن انہیں IMF کے سامنے دکھڑا رکھنے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ اگر عمران خان کی طرف سے یہ خط لکھا جا رہا ہے تو اس کو مناسب قرار نہیں دیا جا سکتا۔ پاکستان کی بات ہے، پاکستان کے اندر ہے، پاکستان کے باہر آپ نے جو کچھ بھی کرنا ہے وہ کر سکتے ہیں، لیکن کسی ادارے کو پاکستان کی مالی مدد سے یا قرض سے روکنا جو صورتحال ہے، ایسی صورتحال میں اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان کی مشکلات میں عام آدمی کی مسائل میں کتنے زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے خان صاحب اس اقدام سے کوشش کریں کہ پسپائی اختیار کر لیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔